الرحمن الرحیم۔ آج ہمارا سبق نمبر 3 ہے۔ اس سبق میں ہم نے 3 علامتیں انشاءاللہ پڑھنی ہیں، واو الف، واو نون یا نون۔ یہ تینوں علامتیں ہمیشہ الفاظ کے آخر میں آتی ہیں اور جمع مذکر کو ظاہر کرتی ہیں۔ واو الف یہ علامت عموماً فعل کے آخر میں آتی ہے اور اس کا ترجمہ سب کیا جاتا ہے۔ مثلا قالو ان سب نے کہا، آمنو وہ سب ایمان لائے، دخلو وہ سب داخل ہوئے، عملو ان سب نے عمل کیا، عاملہ اس ایک نے عمل کیا اور عاملو ان سب نے عمل کیا، آمنا وہ ایک ایمان لایا اور آمنو وہ سب ایمان لائے۔ اسی طرح کافارا اس ایک نے کفر کیا، کافرو ان سب نے کفر کیا، خرجو وہ سب نکلے، اطیعو تم سب اطاعت کرو، اعبدو تم سب عبادت کرو، اعلمو تم سب جان لو، جاہدو تم سب جہاد کرو۔ میں نے یہ سب کس کا ترجمہ کیا؟ واو الف کا، کیونکہ واو الف جو ہے جب بھی کسی جگہ آپ کو نظر آئے آپ سمجھ لیں کہ یہ جمع مذکر کا لفظ ہے اور اس کا ترجمہ سب کیا جاتا ہے۔ دوسری علامت ہے واو نون۔ یہ علامت کبھی اسماء کے آخر میں اور کبھی افعال کے آخر میں آتی ہے، اور یہ یاد رکھیے گا کہ اس کے نون پر ہمیشہ زبر ہوتی ہے۔ مثلا مسلمون سب اسلام لانے والے، یہ اسم کے آخر میں واو نون ہے۔ منافقون منافقت کرنے والے سب مرد، یعنی سب منافقت کرنے والے۔ کافرون سب کفر کرنے والے۔ تو یہ واو نون جو ہے یہ جمع مذکر کی علامت ہے اور اس کے نون پر زبر ہے۔ آمرون سب حکم دینے والے، صابرون سب صبر کرنے والے، قانتون سب فرما برداری کرنے والے۔ یہ واو نون میں نے اسم کے آخر میں آپ کو بتایا ہے کہ واو نون اگر آئے تو یہ جمع مذکر کا لفظ ہوتا ہے، یعنی یہاں ترجمہ سب مذکر کیا جاتا ہے۔ تو یعلمون یہاں فعل کے آخر میں واو نون آیا ہے، وہ سب جانتے ہیں۔ آپ کو ایک علامت یاد ہوگی کہ میں نے یا بتایا تھا کہ یہ فعل کے شروع میں آتی ہے اور اس کا ترجمہ وہ کیا جاتا ہے۔ یہاں وہی علامت آئی ہے، دیکھیے یعلمون وہ واو نون سب جانتے ہیں، وہ سب جانتے ہیں۔ تشکرون تم سب شکر ادا کرتے ہو۔ یکذبون وہ سب جھوٹ بولتے ہیں۔ تکتمون تم سب چھپاتے ہو۔ یظلمون وہ سب ظلم کرتے ہیں۔ یقتلون وہ سب قتل کرتے ہیں۔ یا نون یہ تیسری علامت ہے جو جمع مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ یہ علامت اسموں کے آخر میں آتی ہے اور ترجمہ اس کا بھی سب کیا جاتا ہے۔ مثلا مسلمین سب اسلام لانے والے مرد، کافرین سب کفر کرنے والے، خالدین سب ہمیشہ رہنے والے، صابرین سب صبر کرنے والے، ساجدین
सब सजदा करने वाले, शाकिरीना सब शुक्र अदा करने वाले। तो यहाँ या नून जो है ये जमा मुज़क्कर की अलामत है, वाव नून भी जमा मुज़क्कर की अलामत है, और वाव अलिफ भी, ये तीनों अलामतें जमा मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होती हैं। वाव अलिफ जो है अमूमन फ़ेल के आखिर में आती है, और वाव नून इस्मों और फ़ेलों दोनों के आखिर में, और या नून जो है ये इस्मों के आखिर में आती है। और ये तीन अलामतें वो अलामतें हैं जो हम उर्दू में यानी अपनी ज़ुबान में भी इस्तेमाल करते हैं। हम कहते हैं लोग, फिर कहते हैं लोगो, तुम्हें क्या हो गया। ये जो लोगो कहा गया गोया जमा के लिए कहा गया। हम कहते हैं जालिम, फिर कहते हैं जालिमों, फिर हम इस तरह जालिमों। तो ये वाव अलिफ, वाव नून, या नून, ये तीनों अलामतें इन किताबों को वहाँ रख दें। ये किताबें किसकी हैं, तो गोया किताबों, किताबें, मुअल्लिफीन, मुसन्निफीन, कातिबीन वही, ये सब अल्फाज हम अपनी ज़ुबान उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह ये तीनों अलामतें जमा मुज़क्कर की हैं। ज़ालिमीना सब जुल्म करने वाले, मुशरिकीना सब शिरक करने वाले, राकिईना सब रुकू करने वाले, मुत्तकीना सब तकवा इख्तियार करने वाले। शायद आप कहें कि मुत्तकीना और मुत्तकूना में फिर क्या फ़र्क है। काफिरीना सब कुफ्र करने वाले, और काफिरूना भी सब कुफ्र करने वाले। फिर इन दोनों में फ़र्क क्या है। दरअसल दोनों जमा मुज़क्कर की अलामतें हैं। अगर आप ये फ़र्क जानना चाहते हैं फिर उसके लिए आपको ग्रामर पढ़ना पड़ेगी, क्योंकि हमारा मकसद है तफ़हीम कुरान मजीद का तर्जमा समझाना। तफ़हीम तर्जमा कुरान हमारा जो मकसद है कुरान मजीद का तर्जमा समझाना। इससे तर्जमा समझ में आ जाता है। अलबत्ता सिर्फ फ़र्क ये रह जाता है कि काफिरूना और काफिरीना में क्यों फ़र्क है, ये ऐसा क्यों किया गया है जबकि दोनों का तर्जमा एक जैसा है। इसके लिए आपको ग्रामर पढ़ना पड़ेगी। देखें, आप भी तो उर्दू में कभी कहते हैं किताबों और कभी कहते हैं किताबें। तो हम उर्दू में भी तो इसी तरह ही मुख्तलिफ अंदाज में इस्तेमाल करते हैं, तो अरबी में भी इसी तरह है। लिहाजा ये तीन अलामतें हैं जिन्हें आपने याद रखना है। सबक के खुलासे के तौर पर सुन लीजिए। वाव अलिफ, वाव नून, या नून, ये तीनों अलामतें हमेशा अल्फाज के आखिर में आती हैं और ये जमा मुज़क्कर को ज़ाहिर करती हैं, और इन तीनों अलामतों का तर्जमा सब किया जाता है। ये तीनों अलामतें बताएंगे भला कौन कौन सी हैं। वाव अलिफ, वाव नून और या नून। और ये भी याद रखना है कि वाव नून के नून पे ज़बर है, ऊना का रिदम बनता है, और या नून के भी ज़बर, नून पर ज़बर है तो ईना का रिदम बनता है। तो इस तरह ये जमा मुज़क्कर के नून पर हमेशा ज़बर होती है। अल्हम्दुलिल्लाह ये सबक नंबर 3 मुकम्मल हुआ है।